चौधरी सरवर साहब, आगाज आपसे मैं करूंगा कि किस तरह से आप ये देख रहे हैं। सबसे पहले तो मैं आपका पॉइंट ऑफ व्यू लेना चाहता हूं। ये इमरान खान साहब ने जो असम्बलियां तहलील की, पंजाब की, फिर उसके बाद खैबर पख्तूनख्वा की, और फिर 90 दिन में वो उसमें इंतखाब कराना चाहते हैं। बहैसियत गवर्नर आप इस इक़दाम को कैसे देखते हैं? नहीं कि आप खुद भी इस पोजीशन पर रहे हैं, गवर्नर की जो ओहदा है वो आपके पास रहा है, तो आप इसको कैसे देखते हैं कि इमरान खान साहब के करीब भी आप रहे, उस जमात का हिस्सा भी रहे, ये जो मूव बनाई उन्होंने पंजाब और केपी के असेंबली को डिसॉल्व करने के हवाले से, क्या आप समझते हैं कि ये एक बेहतर मूव उनकी थी या फिर वो कोई गलती कर बैठे? देखें, मैं तो अपना जो पॉइंट ऑफ व्यू है मेरा बड़ा वाज़े है कि पार्टियों के अंदर मशावरत नहीं है। पार्टियों में फ़र्द वाहिद फ़ैसले करते हैं और उन फ़ैसलों से वो जो जमात हैं उनको भी नुकसान होता है, मुल्क को भी नुकसान होता है और हमारे मुल्क की मईशत को भी नुकसान होता है। मैं एक तो पहले ये आप देख लें, और मैं ये पीडीएम और जो है ना तहरीक इंसाफ, उन दोनों की सियासत के हवाले से गुफ्तगू करूँगा कि सबसे पहले तो जी पीटीए वालों ने कहा कि जी हम नेशनल असम्बली से रिज़ाइन देते हैं। मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी गलती थी। आपके पास बहुत ज़्यादा मेंबरान हैं और सियासत में रह के आपको पार्लियामेंट के अंदर अपना किरदार अदा करना पड़ता है, और जो कि मैं पिछले 10 साल से जब से पाकिस्तान आया हूँ एक ही बात तमाम सियासी जमातों से कहता हूँ कि भाई एक हुकूमत होती है, एक अपोजिशन होती है। अपोजिशन के पास शैडो कैबिनेट होती है, वो शैडो हेल्थ मिनिस्टर होता है, एजुकेशन होता है, दूसरे जो मिनिस्ट्रीज़ हैं उनमें होते हैं। तो अगर बेहतर होता कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिस यूरोप की बात करते हैं वहाँ की सियासत पे चलो 5% अमल करके एक शैडो कैबिनेट बना देते, उनको कहते कि यहाँ आप गलत जा रहे हैं, मुआशी फैसले आप गलत कर रहे हैं। तो चौधरी साहब, ये कौमी असेंबली से आप कह रहे हैं कि कौमी असेंबली से मुस्ताफी होने का आप कहते हैं कि उनका फैसला आपको लगता है वो ठीक नहीं, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब असेंबली की तहलील के मामले को आप कैसे देखते हैं? क्या ये फैसला भी इमरान खान साहब का दुरुस्त आपको नजर आता है या यहाँ वो गलती कर बैठे? मैं फिर दोबारा उसी पे आता हूँ कि आप देख लें कि मैं सिर्फ दोनों पार्टियों के सोच के बारे में आपको बताना चाहता हूँ कि जब उन्होंने रिज़ाइन दिए हैं तो फिर पीडीएम वाले कहते थे कि भाई आएँ, हम आपको मशवरा देते हैं, आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि अपना किरदार अदा करें। फिर पीटीए वालों ने कहा कि नहीं, हम तो भाई बाई इलेक्शन आएंगे और बाई इलेक्शन ज़मीनी इलेक्शन होंगे, उनमें कभी दुनिया में कहीं नहीं होता कि एक लीडर जो है 7 हलकों से इलेक्शन लड़े, 20 हलकों से इलेक्शन लड़े। तो अच्छा फ़ैसला किया इमरान खान ने कि नहीं, अब जो कैंडिडेट हैं वो इलेक्शन लड़ेंगे। लेकिन जब पीटीआई के लोग एक दिन आते थे वहाँ पर कहते हैं कि हमारे इस्तीफ़े कबूल करो, अगले दिन आते हैं कहते हैं जी हमारे इस्तीफ़े कबूल ना करो। एक दिन अपने जो हैं पीडीएम वाले कहते हैं कि जी आप असेंबली में आए, अगले दिन उनको असेंबली में आने नहीं देते। तो मैं समझता हूँ कि दोनों पार्टियाँ जो हैं बदकिस्मती से मुल्क की मईशत जो है तबाही के दहाने पे है और ये सियासत अपनी चमकाने में लगे हुए। आपने बड़ा पर्टिनेंट सवाल उठा दिया यहाँ पे, और यही $1 बिलियन क्वेश्चन है कि जनाब अगर इलेक्शन अभी होते हैं या इलेक्शन अक्टूबर नवंबर में होते हैं तो मईशत क्या, उसको सुधारने का फ्रेमवर्क किसके पास है? ये वो सवाल है जिसका जवाब हमें नहीं मिलता है। आपने पीटीआई को भी सर्व किया, उनके साथ रहे। मैं आपको इसका जवाब दे देता, मैं आपको इसका जवाब देता हूं। चले जवाब दे दीजिए, फिर आगे इनमें किसी में भी अहलियत नहीं है। ये मैं समझता हूं कि जो मैंने तजर्बा किया है, मैंने हुकूमतें पीटीआई की भी देखी हैं और 8 महीने की पीडीएम की देख रही हैं, लेकिन मुझे तो कोई नज़र नहीं आता ऐसा अरस्तू जो कि हमें इस सियासी और माशी बहरानों से हमें निकाल दे। मैं तो डिजास्टर होते हुए देख रहा हूं। चौधरी साहब, आप कह रहे हैं डिजास्टर होते हुए देख रहे हैं, बचाएगा कौन फिर? अगर आप पीडीएम की हुकूमत की कारकर्दगी से खुश नहीं है, पीटीआई की पॉलिसीज से आप खुश नहीं है, तो फिर क्या हम ये समझें कि चौधरी सरवर लाइक माइंडेड लोगों को साथ मिला के किसी नई जमात की बुनियाद रखने जा रहे हैं? देखें, अभी इस सिलसिले में तो मेरी कभी किसी से भी कोई बात नहीं हुई है,
لیکن ایک میں ضرور کہتا ہوں کہ پرابلم یہ ہے ہمارا کہ جتنی بھی ہماری پولیٹیکل پارٹیز ہیں رائٹ پرسن فار دا رائٹ جاب والا معاملہ نہیں ہے. جو بندہ زیادہ خوشنودی کرتا ہے، زیادہ لیڈرشپ کے ساتھ ایگری کرتا ہے، اس کی پرموشن جو ہے وہ پرفارمنس سے نہیں ہوتی، وہ ہے کہ ان کے گڈ بکس میں کون ہے. تو چوہدری صاحب ایک سوال کروں آپ سے، آپ بڑے کلوز رہے ہیں. یہ خوش آمدی والا معاملہ جو ہے یہ زیادہ کہاں چلتا ہے؟ کون سی جماعت میں؟ پی ٹی آئی میں یا اس کے علاوہ آپ نون میں آپ سرو کر چکے ہیں؟ کہاں پہ یہ زیادہ ایفیکٹو ہے؟ یہ جی پیپلز پارٹی میں کچھ کم ہے، باقیوں میں تو تقریباً سب میں برابر ہی ہے. اچھا چلے، یعنی آپ نے کہا اس میں سب. تو پھر چوہدری صاحب ایک چیز مجھے بتائیے گا کہ آپ بات کر رہے تھے کہ میں نے آپ سے سوال کیا کہ پھر اگر لائک مائنڈیڈ کو لے کر آپ پی ڈی ایم کی جو جماعتیں ہیں ان سے آپ خوش نہیں، پی ٹی آئی کی کارکردگی یا ان کی پالیسی سے خوش نہیں، تو پھر پاکستان کو کسی نے تو بچانا ہے. کس نے بچانا ہے؟ سویلین نے بچانا ہے؟ معاملہ کس کے ہاتھ میں جا کے بہتر ہو گئی؟ میں اس کا آسان حل دے دیتا ہوں. میں جو پاکستان تحریک انصاف کے سینئر لیڈرشپ ہے اور جو مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ ہے، میں ان سے یہی کہوں گا کہ جو باتیں یا جو کرٹیسزم وہ ان پرائیویٹ کرتے ہیں وہ جرأت کریں، اپنے لیڈروں کے سامنے کھڑے ہوں، ان کی جو غلطیاں ہیں اگر ان کی سوچ سے اتفاق نہیں کرتے تو کھل کر بیان کریں. کوئی قیامت نہیں آ جائے گی. اب ملک بچانے کا وقت ہے، سیاست کرنے کا وقت نہیں ہے. اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اگر اجتماعی سوچ جو ہے پرویل کرے گی تو پھر ایسی بات نہیں ہے. تمام پولیٹیکل پارٹیز میں اچھے لوگ جو ہیں موجود ہیں، لیکن بدقسمتی سے ان کی سنی نہیں جاتی. تو چوہدری صاحب آپ نے پی ٹی آئی بھی آزما لی، آپ نے نون لیگ بھی آزما لی، آپ نے کہا یہ جو خوش آمدی فیکٹر ہے آپ نے کہا پیپلز پارٹی میں کم ہے، تو کیا پیپلز پارٹی سے آفر ہوئی تو آپ وہاں جا کے سرف کرنا پسند کریں گے؟ اب دیکھیں ایک پرابلم میرا یہ ہو گیا ہے کہ اگر میں کہتا ہوں کہ جی فلاں چیز جو ہے فلاں پارٹی میں ٹھیک ہے، فلاں میں نقص ہے، تو یہ سمجھا جاتا ہے کہ شاید میرا کوئی میں اس پارٹی میں جا رہا ہوں یا میرا کوئی سافٹ کارنر ہے اس جماعت کے ساتھ. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں جو لوگ اچھا کام کرتے ہیں، جو اچھائی ہے وہ بھی بیان کرنی چاہیے، جو خامیاں ہیں وہ بھی بیان کرنی چاہیے. اسی طریقے سے اس ملک میں سٹیبلٹی آئے گی، اس ملک میں جمہوریت جو ہے چوہدری صاحب وہ بات آپ کی درست ہے، لیکن آپ نے پالیٹکس تو کرنی ہے نا. یعنی کیا ہم سمجھیں کہ چوہدری سرور صاحب لائک مائنڈیڈ لوگوں کو لے کے یہ کارواں کا آغاز کریں گے؟ آپ آئیں گے، آپ کے ساتھ لوگ آپ کے ساتھ شامل ہوتے جائیں گے، یا پھر آپ پاکستان پیپلز پارٹی میں جا کے اپنی پالیٹکس کریں گے؟ یعنی میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ چوہدری سرور کو ہم کہاں دیکھیں آنے والے دنوں میں؟ دیکھیں میں نے ابھی کوئی فیصلہ جو ہے وہ نہیں کیا ہے. پیپلز پارٹی کے دوستوں سے بھی ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں، اور پھر چودھری شجاعت صاحب سے بھی، اور شافع اور سالک اور طارق بشیر چیمہ صاحب سے بھی میری ملاقاتیں جو ہیں ہوئی ہیں. لیکن ابھی میں مشاورت جو ہے وہ دوستوں کے ساتھ کر رہا ہوں اور انشاءاللہ جلد فیصلہ کریں گے. چوہدری صاحب یہ مجھے بتائیے گا کہ اگر میں آپ سے پوچھوں کہ عمران خان صاحب کی ویسے سب سے بڑی غلطی کیا تھی تو آپ اس پر کیا کہیں گے؟ آپ کو کون سی ایسی غلطی ان کی لگتی ہے جو سب سے بڑی ہے؟ جی میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان کا پنجاب جو کہ پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے، 55% آف دی پاپولیشن جو ہے وہ پنجاب میں ہے، اور اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ اگر پنجاب چلے گا تو مرکز چلے گا، اگر پنجاب نہیں چلے گا تو پھر پاکستان نہیں چلے گا. تو اس نے بڑے صوبے میں ایک تجربہ کار شخص کو چیف منسٹر بنا دینا، اور پھر تمام پارٹی کی سینئر لیڈرشپ اور اسٹیبلشمنٹ اور تمام لوگوں کے، ایون میں آپ کو یہ بات شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جب میں پاکستان سے باہر برطانیہ، امریکہ، یورپ جاتا تھا تو ایک ہی سوال مجھ سے پاکستان تحریک انصاف کے کارکن، پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹر، ووٹر پوچھتے تھے کہ بھئی آپ کو کیا چیز نظر آئی ہے عثمان بزدار میں جو اس کو چیف منسٹر بنایا ہے اور پنجاب نہیں چل رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کی سب سے بڑی غلطی جو ہے عثمان بزدار کو وزیر اعلیٰ بنانا، اور پھر 3.5 سال تک تمام پارٹی کے
کہنے کے باوجود اس کو تبدیل نہ کرنا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بڑی غلطی تھی۔